अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक एस्टेब्लिशमेंट ने इंतखाबात करवाने के लिए रजामंदी ज़ाहिर की है, लेकिन ये रजामंदी मशरूत है। इसके लिए कुछ शराइत रखी गई हैं और वो शराइत इमरान ख़ान को कम्युनिकेट कर दी गई हैं, और अभी ये भी मालूम हुआ है कि इमरान ख़ान ने इन शराइत का जवाब भी दे दिया है। और ये शराइत इस्टेब्लिशमेंट ने इसलिए रखी कि इस्टेब्लिशमेंट इस नतीजे पर पहुंची है, और जो उनको रिपोर्ट्स मिली हैं कि जिस कदर भी इस सिस्टम को तवालत दी जाएगी, उसी कदर हालात मज़ीद ख़राब होंगे। मुल्क बैंकरप्ट हो सकता है, मुल्क के अंदर बदअमनी और खाना जंगी फैल सकती है, जो शायद किसी के कंट्रोल में ना रहे। इसलिए इंतखाबात ही इन मसाइल का हल है। लेकिन अब अगर इंतखाबात करवाए जाएं, गैर जानबदाराना इंतखाबात करवाए जाएं, आज़ादाना इंतखाबात करवाए जाएं, तो लगता ये है कि इमरान ख़ान 2/3 मेजॉरिटी से वापस आ जाएंगे, और फिर वो कुछ ऐसे इक़दामात करेंगे जो शायद इस्टेब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल नहीं होंगे, या उनकी नज़र में वो बेहतर नहीं है। तो इसलिए उन्होंने पहले ही इमरान ख़ान को कम्युनिकेट किया है कि अगर ये शराइत इमरान ख़ान मान लें तो इंतखाबात हो सकते हैं। जो शराइत इमरान ख़ान के सामने रखी गई हैं, उनमें पहली शर्त यह है कि रजीम चेंज ऑपरेशन जो हुआ है उसके ख़िलाफ़ कोई तहकीकात ना की जाए। दूसरी शर्त यह है कि अरशद शरीफ के केस के ऊपर तहकीकात मज़ीद ना की जाए। तीसरी शर्त यह है कि मियां नवाज़ शरीफ और आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ जो केसेस बनाए गए थे और ख़त्म हो गए हैं, उनको दोबारा ना शुरू किया जाए और उनके ख़िलाफ़ किसी किस्म की तहकीकात ना की जाए। और चौथी शर्त ये रखी गई है कि इमरान ख़ान के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ है उसके ऊपर कोई तहकीकात ना की जाए, यानी ये चारों केस दाखिल दफ्तर कर दिए जाएं। और इत्तलात के मुताबिक इमरान ख़ान ने जो जवाब दिया है, उन्होंने कहा कि जहाँ तक मेरी ज़ात का मसला है कि मेरे ऊपर जो हमला हुआ है कातलाना, चूँकि वो मेरे इख्तियार में है, मैं उसको भूल सकता हूँ, मैं उसको बुला के आगे चल सकता हूँ। जिन लोगों ने मेरी जान लेने की कोशिश की, मैं मुल्क की खातिर उनको भी माफ़ कर सकता हूँ, ये तो मेरे लिए मुमकिन है। और जहाँ तक अरशद शरीफ का मसला है, तो अरशद शरीफ की फैमिली मौजूद है, उसकी वालदा मौजूद हैं, उसके बच्चे मौजूद हैं, उसकी वाइफ मौजूद हैं, तो वो फ़ैसला वही कर सकते हैं। वो अगर अरशद शरीफ के कातलों को माफ़ करें, उनकी मर्ज़ी, उनको सज़ा दिलवाना चाहें और केस को परस्यू करना चाहें तो उनकी मर्ज़ी, जैसा वो चाहेंगे। अगर मेरी हुकूमत आ गई तो ऐसा ही करेगी। जहाँ तक मसला है रजीम चेंज ऑपरेशन और मियां नवाज़ शरीफ और आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ केसेस ना करने का, उनकी तहकीकात ना करने का, तो ये भी मेरा इख्तियार नहीं है, ये कौमी मसला है। चूँकि इन इक़दामात की वजह से कौम को नुकसान पहुँचा है, तो इस सिलसिले में मैं तो माफ़ नहीं कर सकता। अगर कौम माफ़ करती है, अगर पार्लियामेंट माफ़ करती है तो ये और बात है, लेकिन मैं ज़ाती तौर पर ऐसे वो सारे इक़दाम जिनसे मुल्क को नुकसान पहुँचा है, मुल्क की दौलत लूटी गई है, ऐसे इक़दामात को मैं कम अज़ कम जो है वो माफ़ नहीं कर सकता, भूल नहीं सकता। तो अब ये जवाबात तो इस्टेब्लिशमेंट को मिल गए हैं। अब इस्टेब्लिशमेंट ने ये फ़ैसला करना है कि क्या वो वाकई जो मौजूदा हाइब्रिड सेटअप है इसको जारी रखना चाहेगी, जबकि आधी असम्बली खाली है, 2 सूबों की असम्बलियाँ सरे से मौजूद नहीं हैं। तो इस सेटअप को जारी रख कर मुल्क के कौन से मामलात जो है वो हल करेगी, या मुल्क को किस कदर इस्तेकाम मिलेगा सियासी, माशी या किसी भी लिहाज से, तो ज़ाहिर है इसका जवाब तो नफ़ी में है। तो इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी ये बहुत मुश्किल हो गया है फ़ैसला करना। मेरे ख़्याल में ये मुश्किल नहीं, ये बहुत आसान है। लेकिन
اسٹیبلشمنٹ اگر چاہے گی کہ وہ اپنے پیش رو جنہوں نے ملک کو اس ڈگر پر پہنچا دیا، اس بحران سے مبتلا کر دیا، اگر وہ ان کو بچانا چاہے گی تو پھر ظاہر ہے کہ اس کی سوچ جو ہے وہ پیور ملک کے لیے نہیں ہوگی، وہ عوام کے لیے نہیں ہوگی، وہ ان کو بچانے کے لیے ہوگی۔ تو جب بھی آپ جو ہے جانبداری سے سوچتے ہیں تو آپ صحیح فیصلہ نہیں کر سکتے۔ تو یہاں بھی ایسا ہی ہو رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی جانبداری کا شکار ہے، یا ان کی کوئی مجبوریاں ہیں، یا ان کی بھی ویڈیوز بنا رکھی گئی ہیں، یا انہوں نے کوئی وعدے کیے ہیں، یا ان کے اوپر کوئی پریشر ہے جس کا وہ اظہار نہیں کر رہے۔ لیکن اگر ایک پاکستانی کی حیثیت سے، ایک محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے وہ سارے اپنے ذاتی تعلقات، رشتہ داریاں، مفادات، پریفرنسز کو سائیڈ پر رکھ کر صرف ایک پاکستانی کی حیثیت سے سوچیں تو ان کو اس کا جواب مل جائے گا، اور جواب یہی ہے کہ ملک کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے جب تک ملک کے اندر فری اینڈ فیئر الیکشنز نہ ہوں۔ الیکشنز میں جو بھی جیتے وہ اپنی ٹرم پوری کرے، اگر وہ غلطیاں کرتا ہے تو بلا شبہ عوام اس کو مسترد کر دیں گے۔ عوام کی کسی سے کوئی رشتہ داری نہیں ہے، عوام تو کسی حد تک پی ٹی آئی کی حکومت کے خلاف بھی کھڑے ہو گئے تھے، لیکن جب وقت سے پہلے پی ٹی آئی کی حکومت کو ختم کر دیا گیا اور اس کا نقصان عوام کے سامنے آیا، پھر اس کے بعد لوگ زیادہ عمران خان کے اور پی ٹی آئی کے سپورٹر بن گئے کہ ان کے ساتھ زیادتی کی گئی، ان کو اپنی ٹرم پوری نہیں کرنے دی گئی۔ تو لہٰذا یہ جو جوڑ توڑ ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ ہے، یہ سارے کام اسٹیبلشمنٹ کو فی الفور چھوڑ دینے چاہیے، اور ان کو اپنے سیکیورٹی سے متعلق معاملات پر فوکس کرنا چاہیے۔ اور جو ملک میں آگ لگا کر گئے ہیں باجوہ صاحب وقت سے پہلے ایک حکومت کو ختم کر کے اور ایک دوسری حکومت کو مسلط کر کے، جن کو وہ کہتے تھے کہ یہ چور ہیں اور ڈاکو ہیں، اور ان کے خلاف کیسز بنائے، ان کو نااہل کروایا، ان کو ملک سے باہر بھیجا، جیلوں میں بند کیا، آج پھر ان کو ملک کی کشتی کا نگہبان بنا دیا۔ تو یہ جو باجوہ صاحب کی کنفیوزڈ شخصیت تھی، یہ ان کی جو منافقانہ پالیسیاں تھیں، جس کو کہتے ہیں چال بازانہ پالیسیاں تھیں، ان کا نتیجہ ہے کہ ملک یہاں پہنچا ہے۔ تو آپ اپنے پیش رو کو بچانے کی کوشش نہ کریں، آپ صرف ملک اور قوم کے لیے سوچیں اور ملک کو انتخابات کی طرف لے جائیں، چونکہ اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے۔ آپ کوئی بھی غیر آئینی اقدام کریں گے، اس کا رد عمل مزید ہوگا اور ملک کو مزید نقصان پہنچے گا۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت کسی اور موضوع کے حوالے سے بات ہوگی۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔